रहीम। आप सभी के इल्म में है कि पिछले कई महीनों से मुख्तलिफ़ हॉस्पिटल्स का मैं दौरा करता रहा हूँ और मेरे मीडिया के ये दोस्त और भाई हमेशा मेरे हमरा होते हैं और हमेशा ही हमने उसके बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो जो हालत ज़ार देखी वो बयान की और जहाँ जहाँ हम गए वहाँ कोई ऐसी सूरत-ए-हाल नहीं थी जहाँ मुतमईन होकर अच्छी बात की जा सके। लेकिन आज यहाँ इस हॉस्पिटल में आकर मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे इत्मीनान भी हुआ और खुशी भी इस बात की है कि जो यहाँ पर टीम है, प्रोफेसर जमाल रज़ा साहब, डॉक्टर रेहान और हमारे डॉक्टर साद साहब जो हैं और इनकी पूरी टीम, जो पूरा मैंने विज़िट किया है, मैं समझता हूँ कि मैंने इससे अच्छी फैसिलिटी शायद आगा खान में भी नहीं देखी। और मैं आज यहाँ अपने तमाम जो मुखय्यर हज़रात हैं, जो साहिब सरवत हैं, मैं उनसे ये अपील करूँगा कि आप भी आएँ और यहाँ आकर देखें और इनका हाथ और मजबूत करें, क्योंकि मुल्क के माशी हालात आपके सामने हैं और उसके साथ साथ जो गवर्नमेंट की प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज़ हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ों में बहुत देर हो जाती है। लेकिन अगर हम समझते हैं कि हमारे मुल्क में, हमारे सूबे और इस शहर में कुछ चीज़ों की ज़रूरत है, तो उसमें हम सब को एज़ ए सिटीज़न कराची के या सिंध के एक शहरी की हैसियत से अपना हिस्सा उसमें डालना चाहिए और इनके हाथ और मजबूत करने चाहिए। मेरी जो मिसेज़ हैं, आज से 3 महीने पहले उन्होंने मुझे कहा, क्योंकि मेरे जो बच्चे हैं, ज़ाहिर है हर एक इंसान के छोटे बच्चे होते हैं, फिर बड़े होते हैं, और जब वो छोटे नाजुक बच्चे होते हैं तो उन्हें बीमारी से और उन चीज़ों से गुज़रना होता है। तो डॉक्टर रेहान जो मेरे यहाँ खड़े हैं साथ, ये मेरे फैमिली डॉक्टर हैं, बच्चों के बचपन से बच्चे इनके पास जाते रहे हैं। तो मेरी मिसेज़ ने जब इनसे बात की तो इन्होंने कहा कि हमें एक ऐसे वेंटिलेटर की ज़रूरत यहाँ ज़रूर है जो ज़रा स्पेशल हो, जिससे अभी जो डॉक्टर साहब मुझे बता रहे थे कि जो बच्चों के लंग्स नहीं खुलते, उसके लिए उन्हें एक रिक्वायरमेंट थी। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह ये स्विट्ज़रलैंड से वेंटिलेटर यहाँ पहुँचा और आज हमने यहाँ इनके हवाले किया है। और इस वेंटिलेटर को यहाँ देने में गवर्नर हाउस का या गवर्नमेंट ऑफ सिंध का 1 रुपया भी शामिल नहीं है। तकरीबन ये 10 मिलियन के करीब की अमाउंट है, ऊपर नीचे मुझे नहीं पता, हमारे ऑफिस वालों ने पेमेंट की है इसकी। लेकिन मैं यहाँ बता ये रहा हूँ कि अगर गवर्नर सिंध अपनी अहलिया की जानिब से बग़ैर गवर्नमेंट के यहाँ ला के वेंटिलेटर दे सकता है, तो फिर सब जितने लोग हैं जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, चाहे वो वज़ीर हैं, वज़रा हैं, बिजनेसमैन हैं, वो भी एक कदम आगे बढ़ाएं। अभी जो मुझे पूरी प्रेजेंटेशन जमाल रज़ा साहब ने दिखाई है, इस वक्त ये हॉस्पिटल आगा खान से और बाकी सारे हॉस्पिटल से ज़्यादा पूरे सिंध के बच्चों को कैटर कर रहा है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी चाहते हैं कि पूरे सिंध में इस तरह के और 7 के करीब हॉस्पिटल्स खुलें, जिसमें एक कोरिया की मदद से सक्खर में ऑलरेडी बन चुका है और 26 शुरू हो चुका है, बाकायदा उसका इब्तिदा भी हो जाएगा। लेकिन बाकी जो 6 हॉस्पिटल्स हैं उसमें इन्हें हमारी और हमारे दोस्तों की ज़रूरत है। तो मैं इंशाअल्लाह प्रोफेसर साहब को यकीन दिलाता हूँ कि बहैसियत गवर्नर सिंध, गवर्नर हाउस के दरवाज़े आपकी टीम के लिए, आपके लिए खुले हैं। हमें अगर फ़ंड रेजिंग डिनर करना पड़ेगा हम वो भी करेंगे। बाकी हॉस्पिटल्स में जो हमारे गैर मुल्की सफारतकार हैं, मैं उन्हें भी अपने साथ लेके इंशाअल्लाह अगले ही हफ्ते उन 4-5 जो हमारे सफारतकार हैं जिनसे हमारी बहुत ज़्यादा दोस्ती है, उनको भी मैं यहाँ लेकर आऊँगा, यहाँ प्रेजेंटेशन दिखाएंगे, उनसे भी उनका हिस्सा डलवाएंगे CSR फंड से, और हमारे और भी जो प्राइवेट सेक्टर के दोस्त हैं उनको भी लाके उनका हिस्सा इसमें डलवाएंगे। इसलिए कि अगर अच्छा काम हो रहा है
ایک اچھی ٹیم موجود ہے تو ہمیں پھر سیاست سے ہٹ کر اپنا حصہ ان کاموں میں بھی ڈالنا ہے، کیونکہ ان بچوں کو ہماری ضرورت ہے اور یہی کام ہے جو ہمیں کرنا تھے، ہم نہیں کر رہے۔ لیکن میں جہاں ہمیشہ سندھ گورنمنٹ پر تنقید کرتا ہوں بہت سارے ایشوز پہ، لیکن میں یہاں سندھ گورنمنٹ کی تعریف کروں گا کہ ایسے ہاسپٹلز اور ایسے کام بھی وہ کر رہے ہیں جو قابل ستائش ہے۔ آپ سب کا اور میڈیا کے دوستوں کا شکریہ۔ سر، آپ جس وقت گورنر بنے اس عمل جو عمل آپ کے KTM کے اعزازی میں آپ کی جماعت اس میں شامل تھی، تو اس عمل کو لے کر بڑا اشتہار باکس کھلا ہے، اس کے نتیجے میں آپ گورنر بنے۔ کیا باقی دہلی جو غیر جمہوری حکومت ہے اب بھی وہ حکومت کی سیاست کا اثر انداز ہے، انہیں کے کہنے پہ حکومتیں اپنی حکومتیں بنتی ہیں؟ چلے میں اس کا جواب تو دے دیتا ہوں، لیکن میں نے جو اتنی وہ ایک بھاشن اور تقریر دی کہ ہم سندھ گورنمنٹ اور لوگ مل کے بچوں کی صحت پہ کام کریں، تو یہ آج آپ مان لیں کہ ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، ہمیں فقط صرف سیاست پہ ہی بات کرنی ہے۔ تو میں اس کا جواب دے دیتا ہوں۔ میری آج کیونکہ مجھے گورنر سندھ MQM پاکستان نے نامینیٹ کیا، آپ سبھی جانتے ہیں، اور بحیثیت گورنر سندھ جہاں آئینی ذمہ داریاں اور سبھی کا گورنر ہونے کے ناطے استحکام پیدا کرنا، لوگوں کو قریب لانا، ان میں ایک دوسرے کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرنا، وہ بھی گورنر کا کام ہے۔ جو پچھلے ہفتے آپ نے دیکھا کہ چودھری شجاعت صاحب سے لے کے پیر پگاڑا صاحب، سراج الحق صاحب اور باقی سبھی جماعتوں کو میں نے ٹیلی فون بھی کیا، اکٹھا بھی کیا۔ آج صبح ہی میری ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی بھائی سے بات ہوئی اور میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے، کیونکہ ان سے بھی میرا بڑا دیرینہ اور بڑا پیار کا اور شفقت کا رشتہ ہے، میں جب بھی اسلام آباد جاتا ہوں مولانا صاحب سے ضرور ملتا ہوں، تو میں نے ان سے پوچھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہہ رہے ہیں بات، مجھے اس پہ بڑی تشویش اور حیرت ہے۔ خالد مقبول صدیقی بھائی نے مجھے کیٹیگوریکلی یہ بات واضح اور دو ٹوک الفاظ میں بتائی کہ مولانا جو بات کر رہے ہیں میں اس پر حیران ہوں، نہ ہی کوئی ایسی بات اس وقت ہوئی تھی اور نہ ہی ہم نے دیکھی اور نہ سنی۔ تو یہ ہے خالد مقبول صدیقی بھائی کی بات جو مجھ سے ہوئی ہے۔ باقی سیاسی بات چیت، باقی آج پریس کانفرنس خالد مقبول صدیقی صاحب نے بھی بلائی ہے، وہ اپنا باقی موقف اس میں واضح کر دیں۔ آپ ماشاءاللہ سے ہاسپٹلس کی ریہیبلیٹیشن کے لیے کام کرتے رہیں وچ از اپریشیبل، مگر سر یہاں دو بلاکس ہیں، ایک چائلڈ لائف اور ایک سرکاری سطح پہ چل رہا ہے۔ کیا آپ بہتر نہیں تھا سرکاری سطح پر جو چلنے والے بلاکس ان وارڈس کا بھی تھوڑا سا وزٹ کر لیتے؟ وہاں سے لائٹ تک مہیا نہیں کی گئی ہے، صفائی کا کوئی سان حال ہی نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی میڈیسن تک جو ہے باہر سے لکھ کے دیا جاتا ہے۔ اس صورت میں کیا ہے، وہ جو صورتحال ہے اس سے بھی تھوڑا سا آگاہ ہوتے تو اچھا نہیں تھا سر؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں ابھی کیجویلٹی کا بھی ابتدا مجھ سے انہوں نے کرایا ہے، چیزیں بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہی میں کہہ رہا ہوں کہ ہم سب کو اس میں اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا۔ ایک تو چیز تنقید ہے جو کہ برائے تنقید ہے اور جو کہ 76 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں۔ اب ایک قدم آپ مجھے بتائیں، 76 سالوں میں آپ بتا دیں کہ کون سا ایسا گورنر ہے جو آ کر اپنی جیب سے چیزیں لگا رہا ہو؟ اور یہ صرف یہی نہیں، انڈس ہاسپٹل میں بھی میں نے جا کر خود اپنی جیب سے جو کیا ہے وہ آپ کو وہ لوگ بتائیں گے۔ اسی طرح سے جو ایک چلڈرن آف ایڈم والے آٹزم پر ہاسپٹل بنا رہے ہیں، ان کے لیے ہم نے کام کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ابھی ابرار الحق صاحب میرے پاس آئے، ان کے لیے میں نے فنڈ ریزنگ پروگرام رکھا، اس میں بھی میں نے ذاتی حیثیت میں پیسے دیے۔ یہ میرا دیکھیں میں آج آ رہا تھا، میری مسز نے مجھے کہا کہ آپ نے اس کو سگے راز میں رکھنا ہے، ہم نے ایک نیک کام کیا ہے، آپ نے بتانا نہیں ہے۔ میں نے مولانا بشیر فاروقی صاحب سے بات کی، انہوں نے کہا آپ ضرور بتائیں، کیونکہ جب لوگ سنیں گے تو اور لوگوں کا بھی حوصلہ آئے گا۔ ہم سیاستدان ڈرتے ہیں کچھ کرتے ہوئے، وہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم دیں گے تو لوگ سمجھیں گے یہ پتہ نہیں کہاں سے کر رہے ہیں۔ تو میں یہ مت اور روایت بھی توڑنا چاہتا ہوں کہ اگر میں کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی ہے اور دے رہا ہے، چاہے چھوٹی صحیح، تو اور لوگ میرے ساتھ آئیں۔ اور یہ بھی بات اس لیے میں کر رہا ہوں کہ جب میں سب کو بلاؤں گا تو میں ان سے کہوں گا کہ جب میں نے اپنا حصہ ڈالا ہے تو اب آپ لوگ بھی میرے ساتھ آئیں، جس کی مثال یہ ہے کہ جو کام نیکی کا آپ دوسروں سے تصور کر رہے ہیں پہلے اس میں اپنا حصہ ڈالیں۔ یہ آخری سوال کر لیں۔ آخری سوال ہے، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، جہاں آپ نے ساری وزٹ کیا
किया, तारीफ की। इस वक्त शहर में बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, हर शहर में कोने कोने में वो है कैंसर का प्रॉब्लम। क्या आप कैंसर वार्ड के लिए भी यहाँ पर कुछ? देखिए, कैंसर पर मैंने बड़ा अच्छा काम जिन्ना हॉस्पिटल में भी देखा। जब मैंने वहाँ विज़िट किया, उसका जो पिछला पोर्शन है उन्होंने बनाया है, तो मैं समझता हूँ कि फिर वहीं पर मेरे सवाल का एंड है कि अगर नहीं है तो हमें मिलजुल कर करना चाहिए। और बहैसियत गवर्नर सिंध मैं हर एक के लिए अवेलेबल हूँ। गवर्नर हाउस के दरवाजे हर डॉक्टर के लिए खुले हैं। जितने मैं आज ये ऑफ़र कर रहा हूँ सारे सिंध के हॉस्पिटल्स को कि उनके एमएस मेरे पास बग़ैर अपॉइंटमेंट के आएँ, अपने हॉस्पिटल्स के मसले लाएँ। जहाँ गवर्नमेंट हेल्प नहीं करेगी वहाँ गवर्नर सिंध अपने प्राइवेट दोस्तों के साथ मिलकर उस काम को पूरा करें। शुक्रिया।